दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन पर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। एपिसोड 31 पेशकश मेरे कारवां। जेडीपी का लफ्ज़ या अल्फाज मेरे लिए नए हैं। मैंने तंजिया लहजे में कहा, अलबत्ता मैं इतना ज़रूर जानता हूँ, यहूदी लॉबी इस वक्त बहुत ताकत में है। अमेरिका का सदारती निज़ाम इनकी मर्ज़ी के मुताबिक चलता है। वो जिसको चाहें कुर्सी सदारत पर बिठा दें और जिसे चाहें अवाम की निगाह में ज़लील व रुस्वा कर दें। वो फ़ख्रिया अंदाज में मुस्कुराया। इसके करखत चेहरे पर मुस्कुराहट अजीब सा तासुर उभारा। रऊनत भरे लहजे में बोला, हम किंग मेकर हैं। सिर्फ अमेरिका ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में हमारी हुक्मरानी है। हम लोगों, कौमों और मुल्कों की तकदीर लिखते हैं। तुम हमारी दोस्ती पर नाज करोगे? मैंने इसे घुसने की तरह पूछा। मुझ पर संगीन इल्ज़ामात आयद करके पाकिस्तान से यहाँ लेकर आए हो और अब तुम मेरी जानिब दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे हो। मैं तो तवक्को कर रहा था मुझे डीसी पहुँचाया जाएगा, मुझ पर मुकदमा चलाया जाएगा और सख्त तरीन सज़ा से गुजारा जाएगा, जैसे कि तुम लोग अमल कासी के साथ करने वाले हो। मगर तुम्हारा हालिया रवैया देखकर मैं उलझन में पड़ गया हूँ। ये तुम लोगों की कौन सी नई पॉलिसी है? एक तो तुम्हें गैर मुतल्लिक लोगों के इसको अपने साथ नथी करने का बड़ा शौक है। इसने बड़ा सामना करते हुए बोला, तुम सिर्फ अपने बारे में सोचो। अमल कासी और धनो तुम्हारा मसला नहीं है। मैं तड़प कर रह गया। अमल कासी से वाकई मेरा कोई ताल्लुक वास्ता नहीं था, लेकिन धनो यानी साहिल तो मेरे लिए रागे जान की हैसियत रखती थी और वो मनहूस बर्नार्ड लियो इसे गैर मुतल्लिक कह रहा था। मेरे चेहरे पर उभरने वाले नागवारी के तासरात को इसने फ़ौरन नोट कर लिया। एक तो तुम मशरिक लोग, खसूसन पाकिस्तानी, बहुत जोशीले और जज्बाती होते हो। तुम में मुकम्मल और बर्दाश्त नाम की कोई चीज़ नहीं। तुम्हारे एहसासात को ज़रा सी ठेस लगे तो फ़ौरन भड़क उठते हो। मैंने इसके तबसरे पर कोई रद्द अमल जाहिर नहीं किया। इस किस्म के ख्यालात का इजहार इस तोता मार का नाक वाले यहूदी ने भी किया था। मैं खामोशी से बर्नार्ड लियो को घूरता रहा तो इसने वजाहत करते हुए कहा, तुम्हारी तसल्ली के लिए बता दूं कि अमल कासी अमरीकी CIA का मुजरिम है। इसने नहायत ही अहम अमरीकी एजेंट्स को कत्ल किया था। CAI वालों ने इसे पकड़ने के लिए बहुत वक्त और डॉलर्स बेदौरे खर्च किए हैं। इस पर अमरीकी कवानीन के मुताबिक बाकायदा मुकदमा चलेगा और इसका जो भी हशर होगा वो दुनिया देखेगी। एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद इसने इजाफा करते हुए कहा, शायद ये बात तुम्हारे इल्म में ना हो कि अमल कासी एक तवील अरसे तक CAI वालों के खिदमात अंजाम देता रहा है। फिर अचानक इसके दिमाग में एक फोरा उठा और वो CAI का दुश्मन हो गया। इसी ख्वामख्वाह की दुश्मनी में इसने CIA के एजेंट्स को कत्ल कर दिया। वाकई ये बात मुझे मालूम नहीं थी, मैंने हैरत भरे लहजे में कहा। वो बोला, इसीलिए तो कह रहा हूँ गैर मुतल्लिक मामलात को में मत दो। मुझे इसका अंदाज बहुत बुरा लगा और मैंने नागवारी से कह दिया, अमल कासी का मामला तो एक तरफ रहने दो, लेकिन साहिल मेरा ज़ाती मामला है, तुम इसे गैर मुतल्लिक नहीं कह सकते। वो खामोश नज़र से चंद लम्हे मुझे घूरता रहा, फिर निहायत ही ठहरे हुए लहजे में बोला, तुम दोनों की मुकम्मल रिपोर्ट हम तक पहुंच चुकी है। मैं जानता हूं तुम्हारे दरमियान किस किस्म का ताल्लुक है, लेकिन तुम्हारे मालूमात के लिए बता दूं कि जब तक तुम हमारे दोस्त नहीं बन जाते हम तुम दोनों को आपस में मिलने नहीं देंगे। दोनों मामलात को अलग डील किया जाएगा। हमारी दोस्ती का हाथ थाम लेने में तुम दोनों को फ़ायदा है। शुएब गोरी और अज़ामबाद CIA के एजेंट की ज़ुबानी मुझे मालूम हो चुका था कि यह यहूदी लॉबी साहिल में किसी बेबहा ख़जाने की वजह से दिलचस्पी ले रहे हैं। इसी लॉबी का एक नुमाइंदा बर्नार्ड लियो इस वक्त मुझसे मुज़ाकरत कर रहा था। मैंने सोचा इसको करनेद करना चाहिए। मिस्टर लियो, मैंने ठहरे हुए लहजे में इसे मुखातिब किया, मुझे पता चला है आप लोग किसी कीमती ख़जाने का राज जानने के लिए मेरी साथी के पीछे हाथ धोकर पड़ गए हैं। ये क्या चक्कर है? वो मोहतात लहजे में बोला, धनो एक अनमोल ख़जाने के राज से वाकिफ़ है। वो ख़जाना मादी और रूहानी अहमियत का हामिल है। हमारे रबी मोशे हायमन इस ख़जाने को हासिल करना चाहते हैं। मोशे हायमन, ये एक नया नाम सामने आया था। लियो के लबो लहजे में शामिल अदब एहतराम ये ज़ाहिर करता था मज़कूरा रबी कोई भी बहुत ऊंची चीज़ थी। मैंने किरदार जारी रखी और सरसरी अंदाज में कहा, साहिल यानी धनो तो एक सीधी सादी लड़की है। तुम किस खजाने के राज को इससे मंसूब करके मुझे हैरत में डाल रहे हो? वो चंद लम्हे टटोलती हुई नज़र से मुझे देखता रहा, फिर इस्तफसार किया, क्या तुम इस खजाने के बारे में वाकई कुछ नहीं जानते? मैंने बेपरवाही से नफ़ी में गर्दन हिला दी। वो बेयकीनी से बोला,
دونوں تمہارے بہت قریب رہی ہے۔ میرا خیال ہے اس نے اس کے بارے میں تو کبھی نہ کبھی تم سے ذکر کیا ہی ہوگا۔ اگر اس نے بات مجھے واقعی بتائی ہوتی تو میں پہلی فرصت میں وہ خزانہ کھودنے نکل کھڑا ہوتا، میں نے خالصتاً امریکی مزاج کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ وہ معنی خیز انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، تمہاری بات پر یقین کرنے کو دل چاہتا ہے۔ یہ دھنو بہت ہی گہری اور مضبوط لڑکی ہے، ابھی تک اس نے بھی ہمیں کچھ نہیں بتا دیا۔ میں آہستہ آہستہ سے اپنے ٹریپ میں لا رہا تھا، اچانک میں نے ایک باؤنسر مار دیا۔ کہیں اس خزانے کا تعلق بدھ نیل کنڈ کی عبادت گاہ سے تو نہیں؟ برنارڈ لیو نیچے اور سیدھی بالرز کافی رنز اسکور کر چکا تھا۔ میرے باؤنسر نے اسے حواس باختہ کر دیا۔ بے ساختہ اس کی زبان سے نکل گیا، ہاں وہ خفیہ خزانہ اسی عبادت گاہ کے تہ خانے میں پوشیدہ ہے۔ میں لبوں پر طنزیہ مسکراہٹ سجا کر اس کی نیلی آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ اگلے ہی لمحے اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ تیر کمان سے نکل گیا تھا۔ وہ نادانستگی میں مجھے اپنی سوچ کے قریب لے آیا تھا، تاہم وہ ایک یہودی تھا۔ اپنی فطری عیاری کو استعمال کرتے ہوئے اس نے تشویشناک لہجے میں مجھ سے استفسار کیا، کیا تم بھی اس راز سے آگاہی رکھتے ہو؟ بالکل نہیں، میں نے قطعیت سے کہا۔ پھر تم نے بالکل درست حوالہ کیسے دیا؟ اس پر کریت سوار ہو گئی تھی۔ میں نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا، میں نے ایک اندازہ لگایا تھا جو اتفاق سے بالکل درست نکل آیا۔ درست اندازہ لگانا بھی ہر کسی کے بس کی بات نہیں، میں نے اس مطمئن کرنے کے لیے کہہ دیا۔ دراصل دھنو سے میری ملاقات اسی عبادت گاہ میں ہوئی تھی، اس کے بعد سے وہ میرے ساتھ ہی رہی، اس لیے میں نے سوچا اگر وہ کسی خزانے کے راز سے واقف ہے تو لامحالہ اس کا تعلق اسی بدھ گاہ عبادت سے ہوگا۔ ہم تمہارے پیدا ہونے سے لے کر اب تک کے حالات سے پوری طرح آگاہ ہو چکے ہیں، وہ مدبرانہ انداز میں بولا۔ تم کھٹمنڈو کے مضافات میں واقع اس عبادت گاہ تک کیسے پہنچے اور اس کے بعد اب تک کیا کرتے رہے ہو، اس کی ہمیں مکمل خبر ہو چکی ہے۔ تمہاری صلاحیتوں کو ناپنے اور بھانپنے کے بعد ہی ہم نے تمہارا انتخاب کیا ہے، ہم کسی پر کچا ہاتھ نہیں ڈالتے۔ تمہاری ہسٹری کا شاید ہی کوئی صفحہ ہماری نگاہ سے اوجھل ہو۔ وہ میری ذات کو فوکس کرنا چاہتا تھا، لیکن میں نے چالاکی سے موضوع بدل دیا اور کہا، تم لوگ تو بے پناہ طاقت کے مالک ہو، بے حساب اختیار رکھتے ہو۔ جب تمہیں یہ معلوم ہو چکا ہے کہ اس عبادت گاہ کے تہ خانے کوئی خزانہ موجود ہے تو تم اسے کھود کر نکال لو، خواہ مخواہ ساحل کی محتاجی کی کیا ضرورت ہے؟ ایسا کرنا اگر ممکن ہوتا تو پھر کیا ہی بات تھی، وہ بے دلی سے بولا۔ کیوں، ایسا کرنے میں کیا مشکل ہے؟ مشکل؟ اس نے خلا میں گھورا اور بولا، ہم یہ کوشش کرنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتے۔ ہمارے ربی موشے ہائمن کا کہنا ہے، اگر عبادت گاہ کے تہ خانے کو کھودا گیا تو کچھ بھی ہاتھ نہیں آئے گا سوائے ہلاکت اور بربادی کے۔ اس خزانے تک پہنچنے کا طریقہ کار صرف دھنو کو معلوم ہے، اور ہم بہت جلد اسے تعاون کرنے کے لیے آمادہ کر لیں گے۔ وہ ہمارے قبضے میں ہے، اسے ربی کی بات ماننا ہی ہوگی۔ برنارڈ لیو کی بات سن کر میرے ذہن میں تھونچی کے الفاظ گونجنے لگے۔ ساحل کے باپ تھونچی نے مجھے بتایا تھا، جب بھی سونے کے اس بے بہا ذخیرے تک پہنچنے کی کوشش کی گئی تو عبادت گاہ میں خون کی ندیاں امڑ آئیں اور درجنوں سینکڑوں ہلاکتیں وجود میں آئیں۔ میرے سامنے کرسی پر بیٹھے وہ یہودی بھی کچھ اس قسم کی ہی بات کر رہا تھا، اور یہ معلومات اس تک ان کے ربی نے پہنچائی تھی۔ موشے ہیمن واقعی کوئی بہت پہنچی ہوئی شخصیت تھا؟ میں نے لیو سے پوچھا، تمہارے ربی نے اس خزانے کی کوئی تفصیل تو بتائی ہوگی؟ میں در حقیقت یہ جاننا چاہتا تھا وہ لوگ صرف سونے کے ذخیرے تک محدود تھے یا کہانی اس سے بھی آگے کی تھی۔ یہودیوں کا ربی بے پناہ روحانی صلاحیتوں کا مالک ہوتا ہے، اس کا درجہ روحانی اور مذہبی لیڈر استاد اور اسکالر جیسا ہوتا ہے۔ اس کے لیے روحانی پیشوا کے الفاظ زیادہ مناسب ہیں۔ وہ مادی اور روحانی علوم کا ماہر ہوتا ہے، ظاہر اور باطن کے بہت سے معاملات پر اسے تصرف حاصل ہوتا ہے۔ لیو نے میرے سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا، ربی موشے ہائمن کا کہنا ہے کہ اس عبادت گاہ کے تہ خانے سونے کے ایک بڑے ذخیرے کے علاوہ 5 نایاب اور انمول اسٹون بھی موجود ہیں۔ نایاب اور انمول ان معنوں میں کہ ان کے سائز، معیار اور تراش خراش کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ وہ دنیا میں تاہم یکتا ہے، کوئی ان جیسا دوسرا روئے زمین پر نہیں پایا جاتا۔ وہ 5 بابرکت اسٹون روبی، ایمر ایلڈ، سفائر، ٹوپاز اور ڈائمنڈ ہیں۔ یہ 5 اسٹون یہاں بھی موجود ہوں وہ بے پناہ روحانی قوتیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ ہمارے ربی اسی حوالے سے ان میں دلچسپی لے رہے ہیں۔ میں صرف سونے کے ذخیرے کے بارے میں جانتا تھا۔ لیو نے اسٹونز کے حوالے سے جو انکشاف کیا تھا تو اس نے وقتی طور پر میرے ہوش اڑا دیے، اور سب سے پہلے میرے ذہن میں یہی سوال ابھرا تھا کہ کیا واقعی ساحل کسی نایاب خزانے تک پہنچنے کا راستہ جانتی ہے؟ میرا سابق تجربہ اور معلومات اس سوال کا جواب نفی میں دیتے تھے۔
بہرحال مجھے معلومات یہودیوں کے ربی کے دعوے کو آسانی سے نظر انداز بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اگر وہ سونے والے ذخیرے کا درست پتہ دے رہا تھا تو اسٹونز والے معاملے کو یکسر رد کرنا بہت مشکل تھا۔ اس خطرناک سوال کا جواب دینا ساحل ہی دے سکتی تھی، اور ساحل میری دسترس میں نہیں تھی۔ میں نے برنارڈیو سے پوچھا، تم مجھے اتنی اہم معلومات دے رہے ہو، کیا تمہیں ڈر نہیں کہ میں یہاں سے نکلنے کے بعد تم لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہوں؟ مشکلات؟ اس نے نیم تنزیہ انداز میں کہا۔ یہ سب اس وقت ممکن ہوگا جب تم یہاں سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ وہ ایک لمحے کو خاموش رہنے کے بعد گمگیر لہجے میں بولا، وجدان، تم اس وقت GDP کے ایک نہایت ہی خفیہ اڈے پر ہو۔ تمہارے یہاں سے باہر نکلنے کی صرف ایک ہی صورت ہے، اور وہ یہ کہ تم ہمارے دوست بن جاؤ۔ میں اس وقت الاسکا کے کس حصے میں ہوں؟ میں بے اختیار میں پوچھا۔ وہ بڑے اعتماد سے بولا، یہ GDP کا ایک ایسا پراسرار ٹھکانہ ہے جس کے بارے میں الاسکا کے باسی کچھ نہیں جانتے۔ یوں سمجھ لو ہم سب کے درمیان بھی ہیں، لیکن کوئی آنکھ ہمیں دیکھ نہیں سکتی۔ یہ ایک ان سین زون ہے، ناویدا اور مادرائی مقام۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کہیں تم مجھے مرعوب اور متاثر کرنے کے لیے تو یہ لمبی نہیں چھوڑ رہے؟ میں نے تلخی سے کہا۔ نہیں، وہ دو ٹوک لہجے میں بولا، ہمیں ایسے کسی کوشش کرنے کی ضرورت ہے، اور نہ ہی تم ایسی باتوں سے متاثر ہونے والے ہو۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ آخری جملہ اس نے میری آنکھوں میں بہت دور تک جھانکتے ہوئے ادا کیا۔ میں نے اس کے سوال کا جواب دینے کی بجائے الٹا اس سے پوچھ لیا، تم نے میری بات کا جواب گول کر دیا ہے۔ ابھی تک یہ نہیں بتایا تمہارا یہ خفیہ اڈا الاسکا کے کس علاقے میں ہے؟ اس سوال کا جواب تمہیں اس وقت دیا جائے گا جب تم ہماری دوستی قبول کر لو گے، وہ گہری سنجیدگی سے باہر بولا۔ بہرحال یہ بہت ہی پاکیزہ اور صاف ستھرا مقام ہے۔ باہر کے لوگوں کو یہاں لانے کی ضرورت پیش آ جائے تو پہلے انہیں نہلا دھلا کر اچھی طرح پاک صاف کر لیا جاتا ہے۔ تمہیں انکریج میں ملنے والا وہ ریسیپشن تو یاد ہوگا۔ اس نے لفظ ریسیپشن پر خاصا زور دیا تھا۔ میرے تصور میں ہی وہی جان خیز بات گھوم گیا جب میں روزی اور روٹی نے مجھے ایک کنگ سائز باتھ ٹب میں ملا کر دھویا تھا۔ اس یادگار بات کو میں کیسے بھول سکتا تھا؟ حالانکہ اس وقت میں لگ بھگ آدھے بدن سے بیدار تھا، لیکن پھر بھی مجھے نہلانے کے دوران میں روزی اور روٹی نے اپنی گداز انگلیوں سے وہ انگیلیاں کی جنہوں نے مجھے سنسنا کر دیا تھا۔ میری زندگی کا بیشتر حصہ بینکاک میں گزرا تھا، جہاں مساج اینڈ باتھ پارلر کی کوئی کمی نہیں تھی۔ میری زندگی میں آنے والی پہلی لڑکی تھائی وانگ بھی ایک مساج پارلر چلاتی تھی۔ مجھے بخوبی اندازہ تھا ایسے سینٹرز پر کس طرح گاہک کی خدمت کی جاتی ہے، لیکن روزی اور روٹی نے جس فنکارانہ صلاحیت کا مظاہرہ کیا تھا وہ بے مثال اور ناقابل فراموش تھا۔ برنارڈیو کی خردری آواز نے مجھے تصور کی دنیا سے باہر کھینچ لیا۔ وہ مزید بتا رہا تھا، حالانکہ تم اس وقت ایک چھوٹی سی کوٹری میں بند ہو، لیکن تم نے یہاں کس قسم کی گھٹن یا آلودگی محسوس نہیں کی ہوگی۔ اس پورے اڈے کو انتہائی فرحت بخش پاک صاف کر رکھا ہے۔ اس وقت باہر درجہ حرارت -15 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ بیرونی فضا میں تم چند منٹ سے زیادہ سلامت نہیں رہ سکتے۔ دیکھتے ہی دیکھتے برف کا حصہ بن جاؤ گے، لیکن کوٹری کے اندر تم بغیر کچھ اوڑھے یا اضافی گرم لباس پہنے آرام سے کھڑے ہو۔ اس حوالے سے واقعی بڑا حیرت زدہ تھا۔ میں نے بے ساختہ پوچھا، یہ سب کیسے ممکن ہوا؟ اس نے بتایا، یہ ہمارے ربی موشے ہائمن کا کمال ہے۔ یہ ربی کا ذکر کرتے ہوئے اس انداز میں ایک عجیب سا اخر آ جاتا ہے۔ میں فروغی باتوں کو پشت ڈال کر انتہائی ضد میں آ گیا، اور ان کی ربی کی شان میں سنائے جانے والے قصیدوں نے مجھے دلچسپی نہیں دی۔ میں نے برنارڈیو سے سوال کیا، دوست بنا کر تم لوگ مجھ سے کیا کام لوگے؟ دوست کے کام آتا ہے، وہ فلسفیانہ انداز میں بولا۔ ہم تمہارا ہر طرح سے خیال رکھیں گے، تم ہمارے کام آتے رہنا۔ تم جیسے لوگوں کی ہمیں تلاش رہتی ہے۔ تم اب تک چھوٹے موٹے دشمنوں سے نبرد آزما رہے ہو، ہمارے ساتھ تمہیں بڑے کام کرنے کا موقع ملے گا۔ تم نے ابھی تک کام کی نوعیت نہیں بتائی، میں نے غصہ دار الفاظ میں بولا۔ تفصیلات تمہیں ربی موشے ہائمن بتائیں گے۔ میں سمجھ گیا وہ میری بات کا جواب نہیں دے گا۔ میں طنزیہ لہجے میں استفسار کیا، اور ان سنگین الزامات کا کیا جو یہاں لانے سے پہلے مجھ پر عائد کیے گئے تھے؟ میں نے یہود نواز تنظیم CFK کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ کول تم لوگوں کے 3 یہودیوں کا قاتل بھی ہوں، حالانکہ میں اور وہ مارشل آرٹس چیمپئن ایک خون ریز مقابلے میں مارا گیا تھا۔ ازیں علاوہ CD والا معاملہ بھی ابھی تک بیچ میں ہی اٹکا ہوا تھا۔ اس نے تحمل سے میری بات سنی اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، دوستی کی صورت میں تمہاری تمام خطائیں معاف کر دی جائیں گی۔ ہم بڑے کشادہ دل اور وسیع ظرف کے مالک ہیں۔ میں نے ان کی کشادہ دل اور وسیع ظرفی پر بعض زبانیں
खामोशी ला माहौल भेजी और चुपते हुए लहजे में बोला, वैसे इस सीडी में कौन सा राज पोशीदा था? तोते की चूंच वाले CIA के एजेंट ने मुझे बताया। सीडी में मेरे मुल्क पाकिस्तान के बारे में कोई अहम मालूमात थी। जॉनसन प्लेदर ने तुमसे कुछ गलत नहीं कहा था। क्या ये C एजेंट का नाम है? मैं पूछे बिना ना रह सका। इसने असबात में गर्दन हिलाई। मैम ने नफरत भरे लहजे में कहा, वो जॉनसन नहीं बल्कि डॉगसन है। अगर तुम इसके नाम के आखिरी हिस्से से R और R दो या ज़्यादा मुनासिब रहेगा। उर्दू और अंग्रेज़ी का हसीन मिलाप देखने के में आएगा। डॉगसन प्लेद। इस अमरीकी एजेंट के लिए मेरे दिलो दिमाग में बड़ा बेहद गुस्सा भरा हुआ था। लियो के चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया था, ताहम इसके मजबूत आसाब ने इसे तैश में आने से रोके रखा। सीडी के बारे में मालूमात फराहम करते हुए इसने बताया, CIA का नेटवर्क पूरी दुनिया में फैला हुआ है। अगर अमरीकी बनफ्से नफीस खुद जा जाकर दूसरे मुल्कों में काम करें तो फ़ौरन अवाम ख़ास इनकी नज़रों में आ जाएंगे। लिहाजा इन्हें वहाँ के मुकामी बाअसर और मालूमात याफ्ता अफराद से काम लेना पड़ता है। अपने काम के बंदे को ये लोग किसी न किसी तरह चुंगल में फंसा ही लेते हैं, फिर वो इनके आगे मजबूर हो जाता है। वो अपने ही मुल्क के अंदर अपने हम कौम अफराद के दरमियान नहायत ही खुफिया तौर पर अमरीकी CIA के एजेंट के तौर पर काम करने लगते हैं। ताहम CIA वाले से एक लम्हे के लिए भी आज़ाद नहीं छोड़ते। इसकी नादीदा निगरानी जारी रहती है। अगर वो इन्हें धोखा देने की कोशिश करे तो ऐसी ठोकर लगाई जाती है कि आइंदा के लिए वो राह बरास्त पर आ जाता है। वो एक लम्हे को सांस लेने की खातिर रुका, फिर बात जारी रखते हुए बोला, शुएब गोरी और एमएल कासी की मिसालें तुम्हारे सामने हैं। तुम पर जिस सीडी की चोरी का इल्ज़ाम है, इसमें इन तमाम अफराद की मुकम्मल फहरिस्त थी जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में अमरीकी CIA के एजेंट के तौर पर काम कर रहे हैं। अगरचे ये मालूमात को डोर्डर्स में है, लेकिन कंप्यूटर का कोई माहिर इन्हें बाआसानी डिकोड कर सकता है। बर्नार्डियो नहायत ही खतरनाक इंकिशाफ कर रहा था। काश ऐसी कोई सीडी वाक़तन मेरे हाथ लग जाती। मैं इन नासूरों को नेस्त नाबूद कर देता जो अगयार के हाथों का खिलौना बनकर मेरे मुल्क की जड़ों को खोखला कर रहे थे। अफसोस वो नहायत ही आम सीडी नकली वजदान के हाथ लग गई थी। पता नहीं वो आफत ज़दा इस सीडी के मालूमात को किस काम में लाने वाला था। मैंने बर्नार्डियो से पूछा, एक बात मेरी समझ में नहीं आई। तुमने बताया शुएब गोरी कराची में CIA के एजेंट के हैसियत से काम कर रहा, लेकिन मेरी मालूमात के मुताबिक वो यहाँ यहूदी लॉबी का आला कार है। इनके मकासद को परवान चढ़ाने के लिए इसने नाम निहाद इस्लाही तंजीम क्राइम फ्री कराची CFKR ले रखी है। वो ज़ेरे लब मायने खेज अंदाज में मुस्कुराया और बोला, एक ही बात है। मैंने पूछा, मैंने 3 यहूदियों का कत्ल किया है तुम्हारे शुमार के मुताबिक, और CIA वालों की एक खुफिया सीडी चुराई है। इन संगीन जुराइम की बिना पर मुझे DC पहुंचाया जाना चाहिए था। CIA वालों ने मुझे इतनी आसानी से कैसे छोड़ दिया? ये भी हमारे रब्बी का कमाल है। वो गहरी संजीदगी से बोला, रब्बी मोशे हैमन के सामने कोई सवाल नहीं उठा सकता। इन्होंने तुम दोनों के बारे में पहले ही फैसला सादिर कर दिया था कि तुम्हें DC की बजाय इसराइल पहुंचाया जाएगा। पहले रब्बी अपना काम करेंगे, इसके बाद अगर ज़रूरत महसूस हुई तो तुम्हें वाशिंगटन DC रवाना कर दिया जाएगा। DC वाले तुम लोगों से। मैं इसकी बात सुनकर चौंक उठा और कतई कलामी करते हुए कहा, फिर हमें इसराइल की बजाय अलास्का के बर्फजार में क्यों लाकर फेंक दिया गया है? मैं यही बताने जा रहा था, वो रसानियत से बोला, लेकिन तुमने मेरी बात काट दी। एक लम्हे के तौक़ुफ़ के बाद इसने कहा, तुम्हें इसराइल की बजाय अलास्का का फैसला भी रबी मोशन हायमन का ही है। GDP का हेडक्वार्टर तो इसराइल में है ना, ताहम हेडक्वार्टर के बाद ये ठिकाना सबसे ज़्यादा महफूज समझा जाता है जहाँ पर तुम इस वक्त मौजूद हो। इसकी एक ख़ास वजह यह है कि वो इस ठिकाने के वजूद से कोई वाकिफ़ नहीं, सिवाय इंतहाई मुतल्लिका लोगों के। इसने सांस लेने की खातिर थोड़ा तौक़ुफ़ किया, फिर बात को मुकम्मल करते हुए कहा, जब तुम US एयर बेस पर एक तैयारे के अंदर बैठे जॉनसन प्लेदर के सवालात के जवाब दे रहे थे तो इसी वक्त हमारे रब्बी ने इसराइल जाने का प्रोग्राम कैंसिल करके अलास्का का फैसला सुना दिया था। आखिर ऐसा क्यों किया गया? मैंने बेताबी से पूछा। मैं तुम्हें बता चुका हूँ, रब्बी के फैसले पर सवाल नहीं किया जाता, बर्नार्डियो ने कहा। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, अगर मुझे तुम्हारे रब्बी से मिलने का मौका मिला तो मैं ये सवाल ज़रूर उठाऊंगा। बर्नार्डियो ने गुस्सीली नज़र से मुझे घूरा। इसकी दानिश में मैं इनके रब्बी की शान में गुस्ताखी का मुर्तकिब हो रहा था। वो कदरे सख्त लहजे में बोला, अंदाज धमकी देने वाला था। अगर मेरी बातें तुम्हें समझ में ना उतर सकी तो फिर रब्बी तुम्हें ट्रीट करेंगे। बहरहाल हमने तुमसे काम तो लेना ही है, रब्बी अपना कोई मिशन अधूरा नहीं छोड़ते। मैंने उखरे हुए लहजे में कहा,
اگر تم لوگوں کا ساتھ دینے سے انکار کر دوں تو؟ میں نے کہا نا، پھر تمہیں ربی موشن ہیمن کے حوالے کیا جائے گا۔ وہ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولا۔ ربی سنگین ترین انکار کو بھی آسان ترین اقرار میں بدلنے کا ہنر جانتے ہیں۔ میں نے جل کر کہا، تو پھر بھی بہتر ہے تم پہلی فرصت میں مجھے اپنے ربی کے پاس لے چلو۔ میں تم لوگوں کی منافقانہ دوستی پر 1.25 لعنت بھیجتا ہوں۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کی آنکھوں سے نفرت کی چنگاریں سے اڑ رہی تھیں۔ وہ دونوں مٹھیوں کو بار بار بھینچ کھول رہا تھا۔ اس نے زبان سے ایک لفظ ادا نہ کیا۔ میرے طرز تکلم اور الفاظ کی آتش بازی نے اسے پاتا سر آگ کا گولا بنا دیا تھا۔ تاہم چند لمحات کے بعد ہی اس نے اپنی کیفیت پر قابو پا لیا اور سرسراتی ہوئی آواز میں بولا، ربی کی جانب سے فی الحال تمہیں کچھ نہ کہنے کا احکام ہے، لیکن فکر نہ کرو، تمہارے دماغ کی ساری گرمی کو کشید کر کے وہاں الاسکا کی ٹھنڈی ٹھار برف کو سجا دیا جائے گا۔ تم بے خوشی ہمارے اشاروں پر ناچنے لگو گے۔ میں خاموشی اور معدانہ نظر سے یک ٹک اسے گھورتا چلا گیا۔ وہ ٹھوس لہجے میں بولا، تمہارے پاس صرف آج رات کی مہلت ہے۔ ٹھنڈے دل و دماغ سے اچھی طرح سوچ کر فیصلہ کر لو۔ اگر صبح تمہارا فیصلہ ہماری دوستی کے حق میں ہوا تو بڑی اچھی بات ہے، یہ بات صورت دیگر تمہیں ربی کے سپرد کر دیا جائے گا۔ ویٹس آل۔ بات ختم کر کے وہ مڑا اور تیز قدموں سے چلتے ہوئے میری نگاہ سے اوجھل ہو گیا۔ برنارڈ لیو کے ساتھ ہونے والی طویل گفتگو نے کوفت کے ساتھ ساتھ میری معلومات میں بھی بے پناہ اضافہ کر دیا تھا۔ میں امریکی CIA اور صہیونی یہودی تنظیم JDP کے درمیان تختہ مشق بن کر رہ گیا تھا۔ یہ میری زندگی کا ایک نیا اور ہنگامہ خیز موڑ تھا۔ پتہ نہیں حالات کی کروٹ مجھے کہاں پہنچانے والی تھی۔ بدھ نیل کنڈ والی عبادت گاہ کے حوالے سے لیو نے مجھے حیرت انگیز انکشاف کیا تھا۔ میں صرف تہہ خانے والے سونے کے ذخیرے سے واقف تھا۔ ربی موشے ہیمن کا دعویٰ تھا اس تہہ خانے کے کسی حصے میں 5 قیمتی پتھر، ڈائمنڈ، ہیرا، ایمرالڈ، پنا، روبی یا قوت، سفائر، نیلم اور ٹوپاز پکھراج بھی موجود تھے، جو اپنی ساخت اور تراش خراش کی بنا پر انمول اور نایاب تھے، اور ان روحانی و نایاب پتھروں کا تک صرف اور صرف ساحل ہی پہنچا سکتی تھی۔ لیکن مجھے ساحل کہیں سے بھی ایسی نہیں لگتی تھی۔ برنارڈ لیو نے سخت رخصت ہوتے ہوئے مجھے ایک رات کی مہلت دی تھی تاکہ میں ان کی دوستی یا دشمنی کا انتخاب کرنے کے لیے اچھی طرح سوچ بچار کر لوں۔ ان کا واضح مطلب یہی تھا، وہاں رات یا تو شروع ہو چکی تھی یا پھر شروع ہونے والی تھی۔ مجھے لیو سے یہ پوچھنے کا خیال نہیں رہا تھا کہ اس کوٹری میں مجھے داخل کیسے کیا گیا تھا، جبکہ اس کی دیواروں میں دروازہ نام کی کوئی شے موجود نہیں تھی۔ ننھی منی سی کوٹری، واحد کھڑکی سے انسانی داخلہ ممکن نہیں تھا۔ بالکل ایسا محسوس ہوتا تھا کہ مجھے ایک جگہ پر خاموش بٹھا کر وہ کوٹری ایک چھوٹا سا کمرہ تعمیر کر دیا گیا ہو۔ میرے بدن کے مفلوج حصے پوری طرح بیدار ہو چکے تھے۔ ہلکے پھلکے ناشتے نے جسم میں مزید چستی بھر دی، لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد مجھے جمائیاں آنے لگیں۔ اس کا اثر تھا جو ناشتے میں نے پی تھی۔ چائے اور کافی مجھ پر الٹا اثر کرتی ہیں، نیند بھگانے کی بجائے اسے دعوت دے کر بلاتی ہیں۔ میں جا کر میٹرس پر لیٹ گیا۔ کسی فیصلے پر پہنچنے کے لیے مجھے سوچ بچار کی ضرورت نہیں تھی۔ میرا فیصلہ اٹل تھا، اور وہ یہ کہ مجھے کسی بھی صورت میں یہودیوں کا اعلی کارڈ نہیں بننا تھا، نہ دوست کی شکل میں اور نہ ہی دشمن کے روپ میں۔ لہٰذا زیادہ بہتر یہی تھا کہ میں اپنی نیند پوری کر لوں۔ پتہ نہیں آئندہ کیسے حالات پیش آتے، گھنٹوں آنکھ لگانے کا موقع بھی ملتا یا نہیں۔ اب میرا سابقہ چودھری نواز علی یا شعیب گوری جیسے دشمنوں سے نہیں تھا۔ یہودی اس دنیا کی سب سے بڑی طاقت تھے۔ اس قوت سے نمٹنے کے لیے مجھے ذہنی، جسمانی اور روحانی صلاحیتوں کو باوقت بروئے کار لانا تھا، اور اسی سلسلے میں چی کا شعبہ نہایت ہی اہم تھا۔ ایسا سوچتے ہی اٹھ کر بیٹھ گیا۔ نیند کے وادی میں اترنے سے قبل یوگا اور چی کی مخصوص مشقیں کرنا ضروری تھا۔ میں نے جسم کو آمادہ کرنے کے لیے ہتھ یوگ کے 2-3 آسن لگائے۔ مبینہ طور پر وہ رات کا وقت تھا، تاہم کوٹری کے اندر بڑی فرحت اور آسودگی محسوس ہوتی تھی۔ پتہ نہیں یہ ایئر کنڈیشننگ کا کیسا نظام تھا، میری تو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ لوٹس پوسچر کو برا پوسچر اور پلو پوسچر کے بعد میں نے کینڈل پوسچر لگایا اور سانس کی مشق کے لیے آلتی پالتی مار کر پدم آسن میں بیٹھ گیا۔ میں لگ بھگ 10 منٹ تک پرانا یام کے تحت اسٹروک پر بریتھنگ کرتا رہا۔ بریتھنگ کے اس مخصوص انداز میں ایک خاص طریقے سے انہیل اور ایکسہیل کیا جاتا ہے جو چی کو متحرک کر دیتا ہے۔ جب چی پوری طرح بیدار ہو گئی تو میں نے تصور قائم کر لیا۔ اس وقت میری توجہ کا مرکز ساحل تھی۔ دراصل میں ایک تجربہ کرنا چاہتا تھا۔ بدھ نیل کنڈ کی عبادت گاہ کے ایک ذکر سے میرے ذہن میں وہ واقعہ تازہ ہو گیا تھا جب نوک پال کے بھیجے ہوئے 3 افراد کی جیب
को खौफनाक हादसा पेश आ गया था। वो लोग मेरी और जख्मी सुंबा की तलाश में इस इबादतगाह की तरफ आए थे। थोंची ने मुझे और धनु को तहखाने में छुपा दिया था। वो लोग हमें ना पाकर थोंची और भीड़ जाने को अपने जुल्म ज्यादती का निशाना बनाकर वापस चले गए थे। मैंने साहिल के माँ बाप की हालत देखी तो मेरा खून खौल से उठा। मैंने आंखें बंद करके इन 3 अफराद का तस्वुर किया था। पता नहीं वो कौन सा लम्हा था कि थोड़ी सी कोशिश के बाद वो लोग मेरे तस्वुर में आ गए थे। मेरी सोच के अकाब ने इन्हें जा लिया था। वो तीनों एक जीप में सवार भागती की तरफ जाने वाले कानिंग हाई पर तेज रफ्तारी से उड़ रहे थे। मैंने इन्हें इन तस्वुर में फोकस कर लिया। अगले ही लम्हे मुझे सामने से लकड़ियों से लदा हुआ एक ट्रक नजर आया और वो फिर इस जीप से टकरा गई। वो तीनों फिनाकर घाट उतर गए। मैं नहीं जानता था ये सब कैसे हुआ। इस वक्त मेरा दिलो दिमाग इन बदमाशों के लिए गमो गुस्से से भरा हुआ था। मैं इनकी शदीद तरीन बाहरदी का ख्वां था। इन्होंने थूंची और भीड़ जाने को वहशियाना सलूक से गुजारा था। हो सकता है मेरी शदीद ख्वाहिश ने इन तीनों का भट्टा बैठा दिया हो। यह भी मुमकिन है ऐसी कोई बात ही ना हो। इन दोनों की मौत इसी हादसे में वाक़या होना लिखी हो और मेरे तस्वुर ने मुझे इनके भयानक मौत का मंजर दिखा दिया हो। होने को कुछ भी हो सकता था, लेकिन थोंची का ख्याल भी यही था कि मैंने अपनी किसी पर इसरार शिकस्ती की मदद से इन तीनों को निस्तो नबूद कर दिया। और ये क्या? साहिल के सर पर तवज्जो मरकूज किए चंद मिनट ही बाद ही गुजरे थे कि वो मेरे तस्वुर की गिरफ्त में आ गई। मेरा तखय्युल इसके सरापा से रोशन हो गया। वो इस वक्त मेरे ही जैसी एक कोठरी में किसी मैट्रेस पर लेटी हुई थी। इसकी आंखें बंद थीं। पता नहीं वो सो रही थी या ऐसे ही आंखें मूंद रखी थी। वो मुझे बहुत अच्छी और बहुत प्यारी लगी। जी चाहा कि हाथ बढ़ाकर इसे छू लूं, उठकर बिठाऊं, बाहों में भर लूं। बेसाख्ता मेरे लबों ने इसे पुकारा, साहिल। मेरी इस पुकार के साथ ही तस्वुर टूट गया। वो मेरे तस्वुर की निगाह से ओझल हो गई। मेरी बंद आंखों के सामने तारीकी के सिवा कुछ भी नहीं था। मैंने हड़बड़ाकर आंखें खोल दी। इस कोठरी में मैं अकेला ही था। साहिल किसी और कोठरी में रह गई थी। मैं बेइख्तियार दोबारा आंखें बंद कर ली और साहिल को अपने तस्वुर में लाने की कोशिश करने लगा, लेकिन बार बार कोशिश के बाद मुझे कामयाबी हासिल ना हुई। वो मेरे तस्वुर में ट्यून नहीं हो पा रही थी। मैं अपने पिट्यूटरी और पैनल ग्लैंड्स पर कई मरतबा तवज्जो मरकूज की, मगर कुछ हासिल ना हो सका। मेरी बातनी आंख ने काम करने से इनकार कर दिया। पिट्यूटरी ग्लैंड भी कोई सिंगल रेस्क्यू करने के मोड में नहीं था। मैंने थक हार कर कोशिश तरक कर दी। आज मैं एक हैरत अंगेज और खुशगवार तजुर्बे से गुजरा था। मैं इत्तकाज़े तवज्जो से अपने टारगेट तक रिसाई हासिल कर ली थी, मगर मेरी पुकार के सबब इस तस्वुर में रफ्ता पड़ गया, जो कई दफ़ा की कोशिश के बाद भी दूर ना हो सका। इस वक्त ये फैसला ना कर पाया कि वो चीख का कोई करिश्मा था या मेरी कोई ख़ास मखसूस कुव्वत बेदार हो गई थी। बहरहाल वो जो कुछ भी था, इसका ताल्लुक थर्ड आई यानी बातनी आंख, पैनल ग्लैंड ही हो सकता था। ची की कुव्वत ने इसी रास्ते से मुझे साहिल तक पहुंचाया था। गोया ची और वसीले तीसरी आंख का मिलाप हो गया था। इस तजुर्बे के बाद मुझे अफसोस होने लगा कि अब तक मैंने साहिल का सुराग लगाने के लिए ये अमल क्यों नहीं किया था। मैं कई माह से इसकी तलाश में दरो खाकी छान रहा था। अगर मैं पहले ही साहिल का तस्वुर करके अपने ग्लैंडर्स को जहमत देता तो इसकी लोकेशन वगैरह मालूम करने में कामयाब हो सकता था। जाने इससे पहले मेरा ध्यान क्यों नहीं गया। सच कहते हैं, कुदरत के खान में हर काम एक वक्त मुकर्रर है। इससे पहले यह बात कोई सूरत नहीं। ये सलाहियत ही इस वक्त मुझ पर खुलना था, जब मैं अपनी ज़िंदगी के नाजुक तरीन दौर से गुजर रहा था। ताहम अभी भी इस सलाहियत के बारे में हतमी तौर पर कुछ नहीं कह सकता था। अगर मैं इसकी प्रैक्टिस करता तो शायद इसमें महारत हासिल हो जाती। साहिल खैर आफियत से थी, ये जानकर मेरे दिल को इत्मीनान हो गया। मैंने अपने दिमाग को मखसूस हिदायत दी और नींद की मेहरबान बाहों में समेटता चला गया। मैंने अपने ब्रेन क्लॉक को अलग सुबह पर सेट किया था। हिदायत के सिलसिले में मेरे दिमाग ने मुझे कभी धोखा नहीं दिया। मैंने जो वक्त मुकर्रर किया, इसी पर मेरी आंख खुल जाती है। इसी हिदायत का एक हिस्सा ये भी होता है कि अगर इस नींद के दौरान मेरे आसपास कोई गैर मामूली वाक़या पेश आने की तवक्को हो तो मेरी आंख बार वक्त मुकर्रर से पहले ही खुल जाएगी। और इसी रात मेरी आंख एक अचानक खुल गई थी। मैं टांगे नीचे फैलाए मैट्रेस पर खामोशी से लेटा रहा। ये एहसास तो हो गया था कि अभी मेरी बेदारी का वक्त नहीं हुआ। इसका यही मतलब था कि कोई गड़बड़ हो चुकी है या होने वाली है। मैं बड़ी तवज्जो से लेटे लेटे सुनगुन लेने की कोशिश करने लगा, फिर एहतियात से उठकर बैठ गया। कोठरी और इसके अंदर का मुख्तसर सामान जूं का तूं था। अजीबुलविदा वजूद खिड़की से मुनासिब रोशनी कोठरी के अंदर पहुंच रही थी। इस सामान से यह अंदाज़ा लगाना मुमकिन नहीं था कि बाहर दिन होगा या रात। मेरे पास घड़ी भी मौजूद नहीं थी कि कोई हिसाब किताब कर लेता। अलबत्ता मुझे भरोसा था कि अभी सुबह होने में बहुत वक्त बाकी है। मेरी आंख खिलाफ मामूल वक्त मुआयना से बहुत पहले खुल गई थी। मैं मैट्रेस से नीचे उतर आया और इस वक्त मुझे महसूस हुआ इस कोठरी में मेरे अलावा भी कोई मौजूद है। लेकिन कौन?
اس خیال پر میں نے بڑی کھوجتی ہوئی نظر سے ایک لمحے میں کوٹری کا جائزہ لیا۔ وہاں میرے سوا اور کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ بے اختیار میرے پاؤں اس کوٹری کے منی سائز واش روم کی جانب اٹھ گئے اور پھر واش روم کے اندر پہنچانے والی اس 4 فٹ طویل دیوار کے اس پار وہ مجھے نظر آ گئی۔ میں نے پہلی ہی نگاہ میں اسے پہچان لیا۔ وہ روٹی تھی۔ روٹی نے اس وقت قدرے معقول لباس سے زیب و وجود بنا رکھا تھا۔ روٹی کو وہاں دیکھ کر مجھے بے درجہ حیرت ہوئی۔ پتہ نہیں وہ کب اور کیسے اس کوٹری میں داخل ہوئی تھی، ایک ایسی کوٹری میں جس میں آمد و رفت کے لیے کوئی اور درخلا بند نہیں چھوڑا گیا تھا۔ نامعلوم یہ کیا تلسم تھا۔ ایپیسوڈ 31 کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ ایپیسوڈ 32 دیکھنے کے لیے آگے سماعت فرمائیں۔